जी, अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, कैसे हो? ठीक हो आप? माशाल्लाह आज हमारे साथ तलहा इमाम साहब है, बच्चा जो कि सीरत नबवी में बहुत ही प्यारी और बड़ी जज्बाती हमें तकरीर सुनाएगा। और माशाल्लाह बहुत ही इसका प्यारा अंदाज़ और बड़ा जज्बाती अंदाज़ है इसका। तो नाज़रीन, आज तलहा इमाम साहब से हम सुनते हैं सीरत नबवी के बारे में तकरीर। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़ज़ सामीन, यकीनन आप जान गए होंगे आज जिस मौजू पर मैं बात करना चाहता हूँ उसका अनवान है सीरतुल नबी। सीरतुल नबी एक ऐसा मौजू है इसे बयान करने के लिए दुनिया के तमाम दर्द कलम बन जाए, दरिया और समुंदर स्याही बन जाए, कलम टूट जाएंगे, स्याही खत्म हो जाएगी, मगर हजूर की सीरत का एक बाब भी पूरा ना होगा। हो गई जिंदगी यहाँ तमर कलम टूट गए, हो गई जिंदगी यहाँ तमर कलम टूट गए, मगर तेरे औसाफ का एक बाब भी पूरा ना हो सका। मोहम्मद सामीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मैं आपको क्या बताऊं। आपका उठना, बैठना, चलना, आप जंग में, सफर में आपकी हर अदा निराली है। रब तआला आप फरमाते हैं, ऐ मेरे महबूब, अगर मैंने आपको पैदा न करना होता तो कायनात की कोई चीज न पैदा करता। चांद, सूरज, फल, फूल, दरख्त, हत्ता कि मुझे अपनी खुदाई जाहिर करने की भी जरूरत न थी। मोहम्मद सामीन, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, मिस्र की औरतों ने जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखा तो अपनी उंगलियां काट ली। रब तआला की कसम, अगर मेरे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वद्दुहा चेहरा देख लेती तो अपना दिल काट लेती। चेहरा है कि नवार दो आलम का सहीफा, आंखें हैं कि बहरीन तकद्दुस के नगीने, माथा है कि वहदत की तजल्ली का वर्ग, गैसू है कि वल्लैल के बिखरे हुए साए, अबरू है गो सैन शबे कदर खिले हैं। कहने को तो तेरे सर पर है दस्तार यतीमी, कहने को तो तेरे सर पर है दस्तार यतीमी, लेकिन तू सारे जमाने के यतीमों का सहारा। कद है नबूवत के हदो हाल का मेयार, बाजू है कि तौहीद की अजमत के अलम है, बातें हैं कि तूबा की चटक दी हुई कलिया, या दांद शराज़े शबनम के तराशे, याकूत की वादी में चमकते हुए हीरे। मोहम्मद सामीन, मैं वक्त की कमी का एहसास करते हुए अपने अल्फाज शायर में समेटते हुए इजाजत चाहता हूँ। मोहम्मद सर वहदत है कोई रमज़ उनकी क्या जाने, मोहम्मद सर वहदत है कोई रमज़ उनकी क्या जाने, शरीयत में तो बंदे हैं हकीकत में खुदा जाने। शुक्रिया। माशाल्लाह नाज़रीन, यकीन जाने कि मैं खुद हैरान हो गया हूँ कि इतने प्यारे और इतने जज्बाती अंदाज में तलहा इमाम साहब ने माशाल्लाह सीरत नबवी बहुत ही प्यारी अंदाज में इन्होंने तकरीर बयान की है आपके सामने। मैंने भी सुना है, आपने भी सुना है। मैं तो बच्चे को देख देख के हैरान हो रहा था कि माशाल्लाह इतनी कम उम्र में इतना इल्म। हैरान हो गया हूँ मैं, यकीन जाने कि माशाल्लाह। देखें, हम इस बच्चे से नाज़रीन थोड़ी गुफ्तगू करेंगे। ये वही बच्चा है, फिर मैं आपसे कहूँगा कि यूट्यूब पे बहुत इसको पसंद किया जा रहा है, काफ़ी इसकी तकरीरें, काफ़ी नातें इसकी माशाल्लाह, और बड़ी प्यारी ये गुफ्तगू करता है। और एक और नाज़रीन मैं आपको बात बताता चलूँ कि ये जो अभी इस बच्चे ने तकरीर की है ना सीरत नबवी के बारे में, और माशाल्लाह इसने अपने स्कूल में, कॉलेज में काफ़ी इसने ट्रॉफियाँ जीती हैं, काफ़ी नाम जीते हैं इसने, और बड़े लोग इसके दीवाने हैं इस बच्चे के, बड़े माशाल्लाह बेशुमार। इन्होंने, इस बच्चे ने इस तकरीर के ऊपर इतना इसकी तकरीर को पसंद किया गया कि इस बच्चे ने बहुत इस तकरीर पे स्कूल में काफ़ी इतनी कम उम्र में नाज़रीन इसने बहुत ट्रॉफियाँ जीती हैं माशाल्लाह, और बड़ा इस बच्चे का नाम है। तो मैं खुद अभी ये तकरीर बच्चा कर रहा था तो मैं इसको देख देख के इसकी तरफ हैरान हो रहा था कि माशाल्लाह इतना जज्बा है इस बच्चे में, और इतना इल्म और इतना दिमाग अल्लाह ताला ने इस बच्चे को दिया है। और जब माशाल्लाह ये जवान होगा तो माशाल्लाह क्या बनेगा नाज़रीन। इसलिए मैं कहता हूँ कि अपने बच्चों को ऐसा काम, अपने बच्चों को ऐसी तरबियत दें, ऐसा काम करवाएं कि जिससे हमारे मुल्क का भी नाम रोशन हो, और आपका भी नाम रोशन हो, और कल को बच्चे का भी नाम रोशन हो। तो आज कुछ सवाल हम तलहा इमाम साहब से पूछना चाहेंगे।
جی طلحہ صاحب کیا حال ہیں آپ کے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی میں ٹھیک، آپ کا خیال انکل آپ ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر ہے بیٹا، بہت مہربانی ہے آپ کی، ہمارے اپنا پنجاب چینل یوٹیوب پہ آئے ہیں، اپنا پنجاب چینل 786 میں، تو ہم بہت خوش ہوئے ہیں بیٹا۔ نہیں مہربانی کوئی بات نہیں، میرا خود دل چاہتا تھا کہ میں آپ کے چینل پہ آؤں اور آ کر تقریر کروں، نعت پڑھوں، تلاوت کروں، تو آپ کا شکریہ، آپ نے مجھے اپنے چینل میں بلایا۔ تو بیٹا یوٹیوب پہ آپ کو پتہ ہے ہم کام کرتے ہیں، یوٹیوب پہ ہمارا چینل ہے اپنا پنجاب چینل 786، تو کیسا بیٹا لگتا ہے آپ کو؟ بہت اچھا لگتا ہے آپ کا چینل۔ تو آپ کے دوست وغیرہ، رشتہ دار بھی، عزیز بھی، گھر والے بھی دیکھتے ہیں، اس کو پسند کیا جاتا ہے کہ نہیں؟ جی سب دیکھتے ہیں، سب پسند کرتے ہیں اور کمنٹس میں بھی بتاتے ہیں کہ یہ چینل بہت اچھا ہے۔ اچھا بیٹا، ایک اور میں سوال آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں، ماشاءاللہ کافی یوٹیوب پہ آپ آج کل چھائے ہوئے ہیں، بڑے وائرل ہیں آپ یوٹیوب پہ ماشاءاللہ، تو کتنی تقریریں آپ یوٹیوب پہ یہ کر چکے ہیں، ذرا تھوڑا سا ہمیں بتا سکتے ہیں؟ کافی زیادہ کر چکے 2 دن آپ کے چینل پہ کی ہے، پھر ماشاءاللہ 1-2 چینل پہ بھی کی ہے، اور اسکول میں بھی کی تھی، ٹرافی جیتی ہے میں نے۔ جی 2 اسکول میں کی تھی میں نے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اور کس کس کے اسکول میں آپ نے یہ تقریر کی تھی؟ اپنے اسکول میں کی تھی اور بگوالا اسکول میں کی تھی، اور گورنمنٹ۔ بیٹا یہ اپنے اسکول کا آپ نام بتا سکتے ہیں اور ایڈریس بتا سکتے ہیں، کون سے اسکول میں آپ نے علم حاصل کیا، کہاں پہ پڑھے ہیں آپ، اور کہاں پہ آپ نے ٹرافی جیتی ہے، تاکہ ناظرین کو بھی تو پتہ چلے نا۔ گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول لوگوں کی، مین روڈ پہ۔ اچھا اچھا، تو بیٹا اور کیا کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ مزید آگے آپ کا کیا ذہن ہے کہ میں کیا بنوں گا بڑے ہو کے؟ آپ کا مثلا کہ کیا ذہن ہے کہ میں بڑے ہو کے کیا بنوں، ذرا بتا سکتے ہیں ہمیں؟ حافظ قرآن بننا چاہتا ہوں، ایک اچھا انسان بننا چاہتا ہوں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، دیکھیں ناظرین، یہ بچے ہوتے ہیں جو اپنے ماں باپ کا بھی نام روشن کرتے ہیں اور ملک کا بھی نام روشن کرتے ہیں۔ کتنی ماشاءاللہ ان کے ماں باپ نے کتنی اس بچے پہ محنت کی ہوگی، اور کتنا اس کو ماشاءاللہ جو ہے نا، اس لیے میں کہتا ہوں کہ بچوں کو اچھی تربیت دیں، کل کو بڑھاپے میں بھی آپ کے کام آ سکے، یہ نہیں کہ سن کے آپ جو ہے نا بس ہنس دیں کہ یار یہ دیکھو یہ کیسی باتیں کر رہا ہے، تو دیکھ لیں پھر انجام آپ کا، آپ کو پتہ ہی ہے، اگر آپ نے اچھی تربیت دی ہوگی تو آپ کو خود ہی بڑھاپے میں پتہ چل جائے گا، اور اگر آپ نے بری تربیت دی ہوگی تو پھر بھی آپ کو پتہ چل جائے گا، ہمیں تو کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ تو جی بیٹا، جی جی کافی دیکھیں بیٹا، ادھر ویوز بیٹھے ہوئے ہیں، لوگ بیٹھے ہوئے ہیں آپ کی تقریر سننے کو بے چین ہیں، وہ مجھے سوال پہ سوال کرتے چاہ رہے ہیں، تو کیا پلان ہے، کون سی تقریر سنائیں گے آپ؟ اور جی جی، تو بیٹا آگے آپ کا دیکھیں، کافی ہمیں ویوز ادھر بتا رہے ہیں کہ ان کو بتائیں آپ کہ آگے آپ کا کیا پلان ہے، اور آگے کون سی ہمیں تقریر سنائیں گے دوسری ویڈیو میں، اس چینل پہ آپ آئیں گے اپنا پنجاب چینل 786 پہ دوبارہ، اور کیا پلان ہے آپ کا؟ جی ضرور پھر آئیں گے، اور اب میں اس بار 27ویں رات کو، جس رات کو قرآن مجید نازل ہوا، اس رات کو میں اس موضوع پر ایک پھر تقریر کروں گا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، دیکھیں ناظرین، یقین جانیں کہ مجھے دلی خوشی ہے اس بچے کو اپنا پنجاب چینل 786 پہ لا کے، اور میں اس کے ماں باپ کو بھی سلوٹ مارتا ہوں جس نے اتنی پیاری اور اتنی اچھی اس کو تربیت دی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، اور میں ان کے ماں باپ کے لیے خصوصاً پھر دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، سلامت رکھے ان کو، ان بچوں کے سر پہ ان کے والدین کا، ماں کا بھی اور باپ کا بھی اللہ تعالیٰ سایہ رکھے، میں تو دعا کرتا ہوں۔ ٹھیک ہے ناظرین، تو ناظرین دیکھیں، ہم یوٹیوب پہ کام کرتے ہیں، اپنا پنجاب چینل 786 ہے ہمارا، طلحہ امام صاحب تھے ہمارے ساتھ جنہوں نے ہمیں سیرت نبوی کے بارے میں ماشاءاللہ بہت ہی پیاری تقریر سنائی ہے، تو طلحہ امام صاحب بھی اور شکیل احمد بھی آپ سے اجازت چاہتا ہے، اللہ حافظ۔